बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, 11 साल पुराना जादू था जिसकी वजह से औलाद नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह, ना सिर्फ जादू टूटा बल्कि अल्लाह पाक ने इस जोड़े को जुड़वां बेटे भी अता किए। ऐसे बे औलाद अफराद जिन पर जादू है, बंदिश है या किसी किस्म के असरात हैं, वो ये वजीफ़ा लाजमी कर लें। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन्हें औलाद जादू की वजह से या किसी किस्म की बंदिश की वजह से नहीं हो रही होती। वो या तो उनके किसी अपने ने करवाया होता है, हसद में, जेलसी में, या फिर अनजाने में उनके वालिदैन या घर के किसी फ़र्द के ऊपर किया गया अमल उन्हें भी इफ़ेक्ट कर रहा होता है, परेशान कर रहा होता है, जिसकी वजह से रुकावट या बंदिश होती है। तो नाज़रीन व सामीन, आज का ये अमल अगर आप कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के करम से अल्लाह पाक आपके तमाम किस्म के जादू बंदिश तोड़ देंगे। ये अमल एक अल्लाह वाले का बताया गया आज़मुदा अमल है। ये अल्लाह के वलियों ने किया, अल्लाह के प्यारों ने किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक अल्लाह से मदद मांगने का असल तरीका भी यही है, जो कि इस अमल की बुनियाद है। इसमें ऐसे ऐसे तरीके से सारा अमल किया गया है कि जादू की ऐसी की तैसी हो जाती है। जैसा कि आपने अक्सर ये लफ्ज़ सुना होगा कि जादू टूट जाता है, बिखर जाता है, और ऐसा अगर ये अमल कोई करने का मामूल बना लेता है तो उसके करीब से नहीं गुजरता जादू। ऐसा अमल है। अगर बेऔलाद अफराद परेशान हैं या फिर ऐसे अफराद भी जिनके ऊपर जादू है, उन्हें लगता है कि उनके कारोबार में मसला है, घर के हालात इस किस्म के हैं कि जादू के अंदर जकड़े हुए लगते हैं वो लोग, वो ये अमल कर लें। दूसरों के साथ शेयर करें। आप जिन्हें भी जादू के मसले हैं और जादू की वजह से उनके काम अटके हुए हैं, रुकावटें हैं, हो नहीं रहे, लड़ाइयाँ झगड़े परेशानियाँ हैं, तो इंशाअल्लाह ताला बरकतें वापस आ जाएंगी अगर ये अमल कर लेते हैं। बेऔलाद अफराद लाजमी ये कर लें और ऐसे अफराद के साथ शेयर करें जो चाहते हैं कि कोई ऐसा तरीका पता चले कि तमाम जादू उनसे दूर हो जाए। चलें तो आपको बताते हैं कि किस तरीके से ये वजीफ़ा न सिर्फ हासिल हुआ बल्कि इसको करना कैसे है आप लोगों ने। तो एक अल्लाह वाले ने जो इस अमल से न सिर्फ खुद फ़ायदा उठाते थे बल्कि खुद भी इस पर अमल करते थे, और जब भी कोई दुआ करनी होती या किसी के हक में दुआ करनी होती तो इसी अमल के थ्रू करते और उसे भी ये बताते। और अल्हम्दुलिल्लाह, जिसने ये किया न सिर्फ उसकी हाजात पूरी हुई बल्कि उसके जादू के मसले हल हो गए। तो उनके पास एक डायरी थी अल्लाह वाले के पास, बहुत ही पुरानी हालत में, बोसीदा हालत में थी, जिस तरह कई सौ साल पुरानी हो, कई सौ साल पुरानी। उसके औराक जो हैं वो इतने बोसीदा थे कि हाथ लगाते हुए डर लगता था कि कहीं हाथ में ही ना रह जाए। तो वो डायरी जब हमें मिली और हमने एक आदमी के पास देखी तो एक इस किस्म की कंडीशन थी कि लग रहा था कि ये बहुत ही पुराना कोई मुसव्वदा है, कोई ऐसी किताब है जो बहुत सालों पुरानी है, उसमें ये अमल लिखा हुआ था। तो वो साहब बताते हैं, जिसकी हमने खुद भी ज़ियारत की, और उन्होंने कहा कि ये हमारे बड़ों के वज़ाइफ और तावीज़ और नक्श लिखे हुए हैं, जिसके बाद सफ़ात जो हैं बहुत ज़्यादा बोसीदा हैं और इन्हें हाथ लगाते डर लगता है। हमने भी हाथ लगाया तो ऐसा लगता था कि अगर हमने सफ़ा पलटा तो कहीं सफ़ाई हाथ में ना रह जाए। तो इसमें एक अमल पढ़ा हमने जो दिल को लगा, सोचा कि क्यों ना ये अमल हम आगे भी आम करें, लोगों तक पहुंचाएं, ताकि इस अमल से लाखों लोग फ़ायदा उठाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह, जब से बताया है तमाम किस्म के मसले लोगों के इससे हल होते हुए देखे हैं, नज़र आए हैं, लोगों ने खुद अपने मुशाहदात शेयर किए हैं। तो इस डायरी का अमल जो है हम आपके साथ भी शेयर कर रहे हैं। उम्मीद है सदका जारिया की नियत से आप भी आगे शेयर करेंगे। बस इसी सोच से हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं और हम मजबूर हैं कि आपके साथ शेयर करें कि क्या पता कि इसके साथ किसी और का भी भला हो जाए और लोगों की मुश्किलें आसान हों, क्योंकि आजकल के दौर में लोग बहुत परेशान हैं, ख़ास तौर से जादू की वजह से। करवाने वाले करवा देते हैं, उनका काम हो ना हो, लेकिन अगले बंदे का बेड़ा गर्क होता नज़र आता है, जो एक दफ़ा जादू के, जिन्नात के और ये बुरे असरात के अंदर जकड़ा जाता है। तो जिस शख्स को परेशानी है और चाहता है कि उसके मसले हल हों, ख्वाह कितनी परेशानी हो, तो उसे चाहिए कि फ़ौरन वज़ू करे, किसी मस्जिद में या घर में साफ अलहदा जगह पर वो बैठ जाए। तरीक़ाकार मैं यहीं से बताना शुरू कर रहा हूँ, तो आप तवज्जो से यहाँ पर सुने और इसको
لازمی نوٹ کر لیں اگر آپ کر سکتے ہیں، یا پھر ویڈیو جو ہے وہ یہیں سے دوبارہ سن لیجئے گا۔ میں بتا رہا ہوں کہ وضو کر کے آپ نے کسی مسجد میں، اگر مرد حضرات ہیں، اور خواتین یا مرد اگر مسجد میں نہیں تو گھر میں صاف علیحدہ جگہ پر کسی کمرے میں بنیت قضائے حاجت 2 رکعت نفل نماز ادا کریں۔ سب سے پہلے طریقہ کیا ہے اس کا کہ پہلی رکعت میں جب سورہ فاتحہ پڑھیں گے تو پھر سورہ اخلاص پڑھنی ہے 3 مرتبہ اور تسمیہ 70 مرتبہ پڑھنی ہے۔ دوسری رکعت میں جو ہے جب آپ سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے اور 70 مرتبہ تسمیہ پڑھیں گے تو 7 آپ نے معوذتین پڑھنی ہے ملا کر، یعنی کہ دوسری رکعت میں آپ نے 7 معوذتین کا اضافہ کر دینا ہے۔ معوذتین سورہ فلق اور سورہ ناس کو کہتے ہیں، اور اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ تسمیہ کیا چیز ہے، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کو تسمیہ کہتے ہیں۔ تو آپ نے یہ لازمی 2 رکعتیں اس طریقے سے پڑھ لینی ہیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ جب آپ نے سلام پھیرنا ہے اس کے بعد آپ نے اسی جگہ پر بیٹھنا ہے اور 70 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں یا کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں، آپ نے 70 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی لکھا ہوا تھا وہاں پر، آپ درود ابراہیمی پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے۔ پھر آپ نے رب کریم سے گڑ گڑا کر رو کر دعا کرنی ہے کہ یا اللہ پاک تو ہر چیز پر قادر ہے، تو ہی ہے جو ہر چیز کا مالک ہے، مجھ پر کوئی بھی کسی بھی قسم کے اس اثرات ہیں، جادو ہے، کوئی بھی بندش ہے، رکاوٹ ہے، کوئی بھی میرے اوپر مشکل حالات ہیں، ان کو ہٹا دے، ان کو دور فرما دے۔ اور جو بے اولاد افراد ہیں وہ اولاد کے لیے التجا کریں گے اللہ کی بارگاہ میں کہ یا اللہ پاک ہمیں اولاد کی نعمت سے نواز دے۔ اور جو افراد جن کا اپنا مقصد ہے، اس مقصد کے لیے وہ کر رہے ہیں، خاص طور پر جادو سے لے کر اپنی پریشانیوں کو یہاں پر اللہ کے سامنے گوش گزار کریں گے اور دعا مانگیں گے، انشاءاللہ تعالی اسی وقت انہیں ایک ہلکا فیل ہوگا جسم میں، اسی وقت انہیں محسوس ہوگا کہ جیسے ایک بوجھ اتر گیا ہے۔ یہ میں نے آپ کو ڈائری میں سے عمل کا طریقہ بتا دیا ہے اور آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے، یہ انتہائی مجرب ہے، بس دل میں نیت کریں اور اپنے من کی مراد پالیں اور تمام جادو سے نجات حاصل کر لیں۔ یہ کسی کو پہلی مرتبہ، کسی کو دوسری، کسی کو چند بار عمل کرنے سے ہی اپنی دلی مراد مل جاتی ہے۔ جادو کے اثر ختم ہونے کے ساتھ ہی اس کی دلی مرادیں پوری ہونی شروع ہو جاتی ہیں جو کسی رکاوٹ کی وجہ سے جو ہے وہ رکی ہوئی ہوتی ہیں۔ جس کو بھی فائدہ ہوا ہے اس نے اپنے مشاہدات شیئر کیے ہیں، بتایا ہے اور بتایا ہے کہ ایسا عمل کام کرتا ہے جیسے کہ اس کو پہلے مل جانا چاہیے تھا۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے التجا رکھنے کا بہترین طریقہ ہے، آپ نے یہ اسی طریقہ سے کرنا ہے جیسے آپ کو بتایا ہے کہ آپ نے قضاء حاجت کی نیت سے 2 رکعت نفل نماز ادا کرنی ہے۔ طریقہ کار آپ کو بتا دیا ہے، پہلی رکعت میں آپ نے کیا پڑھنا ہے، دوسری رکعت میں کیا پڑھنا ہے، اسی طریقہ سے پڑھ کے آپ نے سلام پھیر کے 70 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی۔ دعا آپ نے 2 سے 5 منٹ تک مانگنی ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، رو کے گڑ گڑا کے جیسے کسی کے سامنے التجا کرتے ہیں۔ وہ رب کائنات ہے، وہی ہر ایک کو دینے والا ہے، اس کے آگے ہم التجا ہی نہیں کرتے، اس اللہ تعالیٰ کے آگے مانگتے ہی نہیں ہیں، اس سے زیادہ مخلوق کے آگے گڑ گڑا لیتے، لیکن جس ذات سے گڑ گڑا کر سب کچھ ملے گا اس کے آگے لوگوں کو مانگنا نہیں آتا۔ ہمیں اللہ پاک صحیح طریقے سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، تمام بے اولاد افراد کو اولاد کی نعمت عطا فرمائے اللہ پاک اور ان کی پریشانیاں ختم فرمائے، آمین لکھیں اور اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، اس وظیفہ کو آگے شیئر کریں، اس عمل کو آگے شیئر کریں۔ اللہ کرے کہ تمام جو بھی لوگ اس کو کریں ان کی مسئلے حل ہوں، ان کی حاجات پوری ہوں، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔